बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसमा शिराजी। प्रोग्राम है फ़ैसला आपका। बड़े बड़े फ़ैसले हुए हैं आज, उसके ऊपर बात करनी है। लेकिन प्रोग्राम के आगाज़ में आज अब से थोड़ी देर पहले जो सोशल मीडिया पे और मीडिया पे ख़बर ब्रेक हुई है वो बहुत ही परेशान कुन है। हैरान कुन बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि इस तरह के वाक़यात अब लंदन में होते चले आ रहे हैं। और ये वाक़या ख्वाजा आसिफ साहब के साथ पेश आया है, जो कि ट्रेन में जो सफ़र कर रहे थे और वहाँ पे उनके साथ एक शख्स जो है वो गालम गलोच करता है, उनको धमकियाँ देता है और उनको जो है वो थ्रेट करता है कि वो उनको छुरी के वार से मारेगा। सो इस तरह की धमकी अमेज़ ये गुफ्तगू है कि हम चला भी नहीं सकते हैं। और आप टेलीविज़न स्क्रीन्स पे देख रहे हैं इस वक्त भी कि जिस तरह से उनका दोस्त उनको फिर रेस्क्यू करता है और फिर वो उतर जाते हैं वहाँ पे। ये बहुत ही अफसोसनाक है। और ख़ास करके इससे कुछ दिन पहले काजी फाइज़ ईसा के साथ जो कुछ हुआ और जिस तरह का भी वाक़या था, इसमें कौन मुलव्वस है कौन नहीं मैं नहीं कह सकती, मगर जो काजी फाइज़ ईसा साहब की गाड़ी के ऊपर हमला हुआ उसके अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुन मुलव्वस थे और वो उसके अंदर शामिल थे और उनकी आइडेंटिफिकेशन भी हुई है, उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई भी की जा रही है। पाकिस्तान के हद तक वहाँ की हद तक अभी तक कोई कार्रवाई सामने नहीं आई है। इससे पहले मस्जिद नबवी में हो, लंदन में ही मरियम औरंगज़ेब हों, या एक बहुत ही यानी मुक़द्दस जगह है हमारे लिए मस्जिद नबवी, वहाँ पे मरियम औरंगज़ेब के साथ बदतमीज़ी करना या हुकूमती वफ़द के साथ बदतमीज़ी करना, उनका पीछा करना, हरासा करना, गालियां देना, थ्रेट्स करना, ये कौन लोग हैं? ये ज़ोंबीज़ हैं? ये क्या माहौल है जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनों ने अनफॉर्चुनेटली बना दिया है? या तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इनको खुद से डिसएसोसिएट करे, या खान साहब जो है वो ये क्लेम करे कि हम इस तरह के वायलेंस की मज़म्मत करते हैं, ये नहीं होना चाहिए और आइंदा जो करेगा वो हमारी पार्टी का हिस्सा नहीं होगा। ये वो हो, सोशल मीडिया पे हो, तनकीद करने वाले सहाफ़ी हों, वो कोई सियासी लोग हों, जिस तरह की ज़ुबान, इल्ज़ाम, बहतान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लगाती है, अनफॉर्चुनेटली इसकी मिसाल नहीं मिलती है। ये काबिल मज़म्मत वाक़या है। ये किसी के साथ भी हो, अगर तहरीक इंसाफ के साथ भी हो तो उसके साथ भी हम खड़े होंगे और हुए हैं। इससे पहले बहुत सारे लोगों के साथ हुआ है। जिस तरह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के यहाँ कारकुनों के साथ ज़्यादतियाँ हो रही हैं, हम उनके साथ हैं जो मज़लूम हैं। इससे अब सनम जावेद हों या दीगर जो ख़वातीन हैं, यास्मीन राशिद हैं, हम उनके साथ खड़े हैं जो कि अपनी एक जस्टिफाइड लड़ाई जो है वो लड़ रहे हैं, लेकिन गालम गलोच नहीं कर रहे, थ्रेट नहीं कर रहे, हमले नहीं कर रहे। इसके ऊपर पाकिस्तान की हुकूमत को सीरियसली अमल दरामद करना चाहिए। आगे बढ़ते हैं। आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने हतमी कॉल की कहा है और ये ऐलान जो है वो अलीमा खान साहिबा ने किया है और उन्होंने ये कहा है कि 24 नवंबर की ये तारीख़ है जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अब फ़ाइनल कॉल के तौर पे सामने आएगी। एहतजाज होगा, हतमी एहतजाज होगा, वापस नहीं जाएंगे। और ये इमरान खान साहब ने कहा है। इमरान खान साहब ने सहाफ़ियों से भी बातचीत की, उन्होंने कहा कि मैंने कमेटी बना दी है, कमेटी के नाम में अनाउंस नहीं कर रहा क्योंकि उनको गिरफ़्तार ना किया जाए। लेकिन उसके साथ साथ अलीमा खान साहिबा के ज़रिए से ये अब बाकायदा ऐलान हो गया, किसी और सियासी रहनुमा ने ये ऐलान नहीं किया, अलीमा खान साहिबा ने ये ज़िम्मेदारी संभाली है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर बहुत सारे इख्तलाफात भी हैं। इन इख्तलाफात में यह हतमी कॉल कामयाब होगी कि नहीं होगी। याद रहे कि इससे पहले अक्टूबर 14 अगस्त 2014 का धरना था, फिर अक्टूबर 2016 का लॉन्ग मार्च था, फिर 25 मई 2022 का लॉन्ग मार्च था, फिर इस्लामाबाद की तरफ जो लॉन्ग मार्च था अक्टूबर 2022 में, फिर 5 अक्टूबर 2024 की भी एक कॉल थी। ये तमाम सिवाय लास्ट वाली के सब में इमरान खान साहब ने खुद लीड किया था, मगर सारे के सारे जो एहतजाज थे वो नाकाम हुए थे। क्या ये कामयाब होगा? इसकी क्या गारंटी है? क्या ये फ़ाइनल कॉल का मतलब क्या होगा? फसाद होगा, खूनरेज़ी होगी या कुछ और होगा? बातचीत होगी या नहीं होगी? एक जो कमेटी है वो खान साहब ने यह भी कहा है कि वो हैंडलर्स के साथ बातचीत करेगी। क्या मुज़ाकरात की टेबल पर वाकई वो कमेटी ला पाएगी या ये एहतजाज ला पाएगा, या इससे पहले ही हुकूमत को इक़दामात करने चाहिए? इन सारे मामलात के ऊपर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद है बहुत मुअज़्ज़ज़ पैनल। जनाब बैरिस्टर अकील साहब हैं जो कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के रुकने कौमी असम्बली भी हैं, बहुत शुक्रिया। हमारे साथ जनाब नदीम अफजल चंद साहब हैं, सियासी कारकुन तो हैं ही लेकिन इसके साथ साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा हैं, साबिक चेयरमैन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी भी है। जनाब तैमूर सलीम झगड़ा साहब, अगेन एक बड़ा अच्छा सोबर सुलझावा नाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, और इनको भी आप जानते हैं बहुत अच्छे से। बहुत शुक्रिया आप सबका आने का। सबसे पहले तो चंद साहब आपसे मैं शुरू करना चाहती हूँ, क्योंकि ये दो पार्टियाँ हैं जो कि एक दूसरे के साथ मुतहारिब है। ये जो ख्वाजा साहब वाला वाक़या है
اور اس طرح کے کئی واقعات ہیں، مطلب انگنت واقعات ہیں. آپ کیا کہیں گے اس کے اوپر؟ یہ کس بات کی نشاندہی آپ نے آسما بہن واقعات تو گن دیے آپ نے سارے، اور یقیناً ہم اس کی مذمت کرنی چاہیے. اور پاکستان کے اندر رہ کے تو آپ سارا کچھ کر سکتے ہیں. آپ سوشل میڈیا پہ بھی لکھیں، آپ جلوس کریں، آپ جلسے کریں، اجازت ہونی چاہیے. میں سمجھتا ہوں آپ لکھیں، بے شک کالم لکھیں، سوشل میڈیا پہ لکھیں، لیکن جب ہم پاکستان سے باہر جاتے ہیں نا تو میں سمجھتا ہوں ہمیں پاکستانی ہونا چاہیے. کسی سیاسی جماعت کا نمائندہ ہمیں نہیں ہونا چاہیے. اور پھر پاکستان کے مسائل کا حل بے شک میں سمجھتا ہوں لوگوں کے ساتھ زیادتیاں بھی ہو رہی ہوں گی، اس پہ بھی میری رائے اور آپ کی رائے تقریباً ملتی ہے. بالکل. ہم کو یہ نہیں کہتے کہ پاکستان میں کوئی نظام عدل آئیڈیل ہے یا کوئی اچھا ہو رہا ہے، جو کچھ ہو رہا ہے یا کوئی ٹھیک ہو رہا ہے. اس سے پہلے بھی پیپل پارٹی کے ساتھ بھی ہوا ہے، نون لیگ کے ساتھ بھی ہوا ہے، اور اب بھی غلط ہو رہا ہے. میں تو کیٹیگری بڑا اوپنلی کہتا ہوں غلط ہو رہا ہے. لیکن اس کا یہ حل نہیں ہے. اس کا حل ہے آپ لوگوں کو انگیج کریں، آپ بات چیت کریں، آپ لوگوں کو گالی دے کے اپنے سے دور نہ کریں، آپ پولیٹیکل جماعتوں کو انگیج کریں. آپ مطلب اس ملک کے آپ جینون مسائل کو تو ہر بندہ سمجھتا ہے، ریڈی والا بھی سمجھتا ہے. کوئی بیان کرے نہ کرے، لوگوں کو آپ حقیقت کا سب چیزوں کا پتہ ہے. نہیں، آپ تو چند صاحب رہے ہیں تو پی ٹی آئی میں، سمجھتا ہوں شے بھی ملتی ہے تحریک نہیں، انصاف. شے ملتی ہے، بالکل ملتی ہے. یہ جھگڑا صاحب جیسے سلجھے ہوئے لوگ، ایسے دھیمے مزاج والے لوگ جو ادھر ہیں پی ٹی آئی میں جانتا ہوں. ہم سپوکس پرسن کی میٹنگ میں بھی ہوتے تھے، تو جو دھیمے لہجے والے ہوتے تھے یہ پازیٹیو پوائنٹ نہیں تھا، یہ نیگیٹو پوائنٹ ہے. پی ٹی آئی میں دھیمے مزاج کا ہونا یا اچھے الفاظ کا استعمال کرنا یا گالی گلوچ یا تو میں نہ کرنا، یہ نیگیٹو پوائنٹ ہے، پی ٹی آئی کے پوائنٹ ہے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اب ہم جنریشن کو ٹرینڈ کر رہے ہیں، اور یہ جنریشن کوئی سی ایک جماعت کی نہیں ہے، اوورآل ہم ٹرینڈ کر رہے ہیں. کل کوئی لوگوں نے سیاست کرنی ہے، بزنس کرنا ہے، آگے بڑھنا ہے، نوکریاں کرنی ہے، تو ہم کیا ٹرینڈ کر رہے ہیں؟ یہ مسائل کا حل نہیں ہے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اگر کوئی زیادتی ہو رہی ہے تو اس کا ازالہ ایک سسٹم کے تحت. نہیں، آپ کی جماعت میں بھی سیلز تو بنے ہوئے ہیں، وہ بھی گالم گلوچ. نہیں، ہماری جماعت میں سمجھتا ہوں آپ نام لیں، ہماری پارٹی میٹنگ کے اندر باضابطہ ہوتا ہے، اسپیشلی فیمیلز کے بارے میں بڑا ہر میٹنگ میں بات کی جاتی ہے. کوئی کومنٹس نہیں کرے گا، کوئی ایسی چیز نہیں. بے شک پولیٹیکل جماعتوں کی فیملیز ہوں یا فیملیز کے اوپر یا اس طرح گالی گلوچ یہ نہیں ہوتا ہے. یہ اگر ہماری جماعت بھی کرے گی تو ہم اس کی بالکل مذمت اوپنلی کریں گے. اور یہ جھگڑا صاحب جیسے لوگوں کو یا قیادتوں کو یہ اوپنلی کنڈیم کرنا چاہیے ان چیزوں کو. اور دوسرا میں اکثر کہتا ہوتا ہوں کہ ہم جو ورکر کارکن اس وقت لڑائی لڑ رہے ہیں، جو ورکر جو گالی گلوچ دے رہے ہیں، جب پارٹیاں اقتدار میں آتی ہیں، جب پہلے پی ٹی آئی اقتدار میں آئی تو کتنے ورکروں کو اکاموڈیٹ کیا گیا، اور آگے کب یہ ورکر بیچارے آپ نے لڑائی چھوڑے، آپ مطلب اس کام کے لیے چھوڑ دیتے ہیں. اور ایک مخصوص طبقہ جس میں ہم لوگ چلو کچھ الیکشن لڑ کے تو آ گیا تو وہ جسٹیفائی کرتا ہے، لیکن یہاں تو 80% وہ لوگ ہیں جو الیکشن کبھی سوچ بھی نہیں سکتے لڑنے کا. صحیح بات ہے. اور وہ وی آئی پی ہوتے ہیں قیادتوں کے سامنے اور اس ارباب اختیار کے سامنے. اس اقتدار کی منڈی میں سب سے بڑا وپاری کون ہوتا ہے؟ بالکل. تو ورکر تو یہ مڈل کلاس، یہ بیچارے ہمارے جو چھوٹے صحافی یا درمیان لوگ، اب اوپر میڈیا ٹائی کون کی سنی جاتی ہے. صحیح بات ہے. اچھا جھگڑا صاحب، آپ ظاہر ہے ہم ہمیشہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں آپ سے، ظاہر ہے کہ یو آر ون آف دا فیو سین وائسز. یہ جو کلچر ہے یہ کیسے ڈیولپ ہوا ہے آپ کی جماعت کے اندر کہ جو تنقید کرے، جو اختلاف کرے، اس کو بس آپ نوچ ڈالیں؟ یہ کیوں ہے اس طرح سے؟ میرے خیال میں آپ آج جو کوئی خواجہ آصف کے ساتھ کوئی انسیڈنٹ ہوا ہے اس کو میں نے دکھایا بھی ہے. میں نے I'm sorry came a couple of minutes late تو میں نے دیکھا نہیں ہے، نہ میں نے جو ہے وہ فالو کیا ہے. لیکن جو بھی بیہیویئر ہو کسی بھی پبلک پرسنالٹی کے ساتھ جو کہ آؤٹ آف دا ریئلم آف ڈیسنسی ہو، اس کو کنڈیم کرنے میں جو ہے وہ کوئی ہچکچاہٹ نہیں ہونی چاہیے. اینڈ ایوری پاکستانی شوڈ نو کہ وہ لائنز ان پہ انڈیویجولی ریفلیکٹ کرتی ہے. تو وہ تو میرے خیال میں بلیک اینڈ وائٹ میں کہنے میں کوئی جو ہے وہ حرج نہیں ہے. یہ قابل مذمت ہے. قابل مذمت. ویری گڈ. لیکن ہمیں کاز اینڈ افیکٹ بھی یہاں پہ دیکھنا ہے. کاز اینڈ افیکٹ اگر آپ دیکھ لیں، لیکن جب آپ اگر مگر پہ آ جاتے ہیں، نہیں میں اگر مگر پہ ابھی نہیں آ رہا ہوں، بیکاز دس از امپورٹنٹ. دیکھیں ان دس کیس تھوڑی سی ایکسٹریم ایگزامپل ہے، لیکن جب آپ کسی پیلسٹینین کو کہیں نا کہ آپ جو ہے وہ ٹینک پہ پتھر کیوں مارتے ہیں، تو وہ اسرائیلی یہی کہتا ہے کہ آپ اگر مگر کر رہے ہیں.
فی الحال جو پاکستان کا حال ہے اس کا ذمہ دار پاکستان تحریک انصاف نہیں ہے. جو پاکستان کا لیجٹمیٹلی الیکٹڈ پرائم منسٹر ہونا چاہیے وہ جیل میں ہے, اور جتنی بھی حکومتی یا اسٹیبلشمنٹ سے الائنڈ میڈیا میں وائسز ہیں وہ اوپنلی کہہ رہی ہیں کہ وہ ناٹ بیکاز آف اینی ڈیو پروسیس آف لا جیل میں ہے, وہ جیل میں کیونکہ ہم چاہتے ہیں. آپ نے جو قانون پر عمل درآمد کا جو حال ہے وہ آپ نے کل دیکھ لیا جب عمر ایوب, اسد کیسر, مقابلے مذمت چیز ہے, سارے جو ہمارے 4-5 لیڈرز ہیں, نہ صرف کہ ان کو عمران خان سے نہیں ملانے دیا گیا, ٹو ایڈ انسلٹ ٹو انجری یہ کہنا کہ وہ دفعہ 144 کی جو ہے وہ وائلیشن کر رہے تھے. ٹھیک ہے جی, مطلب یہ مذاق سے کم نہیں ہے. جو اگر لوگوں کے گھروں میں, مگر جھگڑا صاحب یہ تو سب کچھ ہوتا رہا ہے, یہ تو آپ کے دور میں بھی ہوتا رہا ہے. نہیں, ان لوگوں کے گھروں کے اندر بھی لوگ پولیس گھستی رہی ہے, لوگوں کو گرفتار, کیا اس کا رد عمل کارکن کی سطح پر اس طرح ہونا چاہیے؟ جب یہ اس لیول پہ ہوگا جس لیول پہ ہو رہا ہے, ہر روز ہو رہا ہے, اور جو ہو رہا ہے وہ ہم ٹی وی پہ دکھا نہیں سکتے, اس کے بارے میں ہم کھلی بات نہیں کر سکتے, اس کے بعد پھر یہ ہوگا کہ لوگ جو ہے وہ کہیں ایکسٹریم لیولز پہ خود چلے جاتے ہیں. میں یہ کیوں کہہ رہا ہوں کاز اینڈ افیکٹ کی بات, کیونکہ اگر ہم نے حل ڈھونڈنا ہے, اگر ہم نے ڈی پولرائز کرنا ہے, تو پھر صرف پی ٹی آئی کے ورکر کو نہیں, ملک میں جتنے جو سٹیک ہولڈرز ہیں اس سسٹم میں سب کو پیچھے ہٹنا پڑے گا. جو کہ ہے جو اسٹیٹ کی پاور جس کو بلاول نے بروٹ فورس کہا تھا وہ برداشت کر رہا ہے, اس کو کہنا کہ ساری قربانیاں تم دو, آئی ایم سوری, وہ پریکٹیکلی ہو نہیں پائے گا. اور جب تک یہ سلسلہ کنٹینیو ہوگا, 24 کو جو پروٹیسٹ ہے اس کا جو بھی نتیجہ ہو, یہ میرے سے لکھ کے لے لیں کہ پاکستان اس دن تک کسی پولیٹیکل ایکویلیبریم میں نہیں آئے گا جس دن تک جو ہے وہ پی ٹی آئی نہیں, جن پارٹیز کے کنٹرول میں سٹیٹ ہے, کہ وہ یہ نہ مان لیں کہ وہ غلط راستہ. اچھا, اب اس کے اوپر علیمہ خان صاحبہ نے آج جو گفتگو کی ہے وہ میں سنوانا چاہتی ہوں, لیکن پہلے آپ اس کا جواب دیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ جو کچھ ہمارے ساتھ ہو رہا ہے یہ اس سے پہلے کبھی نہیں ہوا, اور بہت ساری اگزامپلز بھی ہیں. ٹھیک ہے, وہ بھی جسٹیفائی نہیں کر رہے, ہم بھی جسٹیفائی نہیں کر سکتے جو کچھ خالد صاحب کے ساتھ ہوا ہے, جو واقعات ہیں, لیکن کیا جیسے کل جو لوگ گرفتار ہوئے ہیں, کیا ایسا ہونا چاہیے تھا؟ آپ بتائیے کہ 5 لوگ ملنے جا رہے ہیں اپنے لیڈر کے ساتھ اور ان کو اریسٹ کر لیا جاتا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آسمہ بہن بہت بہت شکریہ. دیکھیں, دفعہ 144 ہے, وہ قانون ہے, میں اس میں قانون کا طالب علم ہونے کے ناطے ہیں, آف کورس ایک ایک کر کے چلے جاتے, مل لیتے, کوئی اس میں ایسی کوئی بڑی بات نہیں تھی, اور کوئی ایسا ویسے یہاں بھی 4 لوگ بیٹھے ہوئے کہ مطلب, لیکن یہاں پہ دفعہ 44 اور کوئی ایسی چیز نہیں کر رہے. انہوں نے کیا کیا تھا؟ انہوں نے کوئی ایجیٹیٹ کیا تھا؟ ان کے مقاصد اور ان کی جو سوچ ہے وہ ہم سے بہتر تمام تر لوگ جانتے ہیں. جہاں پہ یہ بات کی, دیکھیں میں بالکل یہ جو ایک عدم برداشت کی سیاست ہے اور جس طرح کا ایک ڈیمینر ہے تمام تر مطلب پولیٹیکل پارٹیز اکراس دا بورڈ, میں بات کروں گا اسپیسیفکلی ایک سیاسی جماعت بغیر نام لیے, تیمور جھگڑا صاحب اگین از ون آف دا سین وائسز ان ہز پارٹی, لیکن میں یہ ضرور کہوں گا کہ جو طوفان بدتمیزی ہے, چاہے وہ پاکستان کے اندر ہو چاہے پاکستان کے باہر ہو, جس کو پروان چڑھایا جاتا ہے, جس کو فروغ دیا جاتا ہے, اور دیا کس لیے جاتا ہے کہ شاید ہم اپنے لیڈر کی گڈ بکس میں آ جائیں. اگر آپ کے پاس ایکیومن آپ کے نہیں ہے, یا اپنا ایکسپیرینس نہیں ہے, یا آپ کسی طرح اپنی پارٹی میں کنٹریبیوٹ نہیں کر سکتے بغیر اس گالم گلوچ کے, بغیر تھپڑ مارنے کے, مگر اب تو آپ کا سوشل میڈیا نیٹ ورک بھی اسی طرح سے لیکن نہیں ہمارا, دیکھیں میرے خیال سے وہ بھی غلط ہے. میں اس کو اگین کہوں گا, اگر ہمارے سوشل میڈیا میں پہلی تو بات ہے ایسی کوئی چیز مجھے نظر نہیں آئی, اور اگر ایسی چیز اگر کوئی ہے تو میں اس کو بھی غلط کہوں گا, کیونکہ ہم نے کبھی اس چیز کو سپورٹ نہیں کیا. آپ آج بھی میاں محمد نواز شریف صاحب کی سٹیٹمنٹس اٹھا کے دیکھ لیں تو وہ ہمیشہ مفاہمت کی بات کرتے ہیں, ہمیشہ بردباری کی بات کرتے ہیں, وہ ہمیشہ ایک دیکھیں دلچسپ بات ہے کہ کل انہوں نے بات کی تھی, کیا یہ اس کا ریاکشن تو نہیں تھا جو خواجہ میرے خیال سے دیکھیں وہ انہوں نے یہ کہا کہ ہمیں اپنے ہمسایوں کے ساتھ, ہمیں تمام پولیٹیکل پارٹیز کے ساتھ, انہوں نے اس کے اوپر بھی بات کی کہ یہ جو رویہ ہے یہ فیشنزم ہے, انہوں نے بالکل یہ ٹھیک, انہوں نے رائٹلی پوائنٹ کیا. آسمہ بہن مجھے بتائیں کہ جو ایک عزت مآب چیف جسٹس صاحب تھے,
फॉर्मर चीफ जस्टिस नाउ, ऑब्वियसली अब वो गए हैं, वो पाकिस्तान के लिए अगर वो बेंचर वहाँ पे उनको बनाया गया है, इनवाइट किया गया एज अ बेंचर एट मिडिल टेम्पल, तो ये पाकिस्तान का एजाज़ था। वो वेट करते रहे, अगेन आपने कहा ये ज़ॉम्बीज़ हैं, इंतज़ार करते रहे, बूथ सूंघते रहे और वो वहाँ तक पहुँचे और फिर उनकी गाड़ी पे किया। हम डेफिनेटली पाकिस्तान की हुकूमत तो उसके खिलाफ एक्शन ले रही है, और ये कोई मत समझे ये किसी की भूल होगी कि अगर ऐसे अनासर के खिलाफ एक्शन नहीं होगा। आप क्या कर सकते हैं? देखिए हमने उनके जो डू सिटीजंस हैं, डॉन अखबार की रिपोर्ट है, अभी तक हाई कमीशन ने नामालूम लोगों के ऊपर जो है वो FIR या जो भी कार्रवाई का कहा है, कोई उस पर कार्रवाई का आगाज नहीं हुआ। यहाँ आपने पासपोर्ट्स जो है वो बंद किए। देखें उसमें मैं थोड़ा सा आपको ये बता दूं, क्योंकि आप जब डिप्लोमेटिक, क्योंकि वो किसकी मदयत में होगा, वो एम्बेसडर की मदयत में होगा। अब एम्बेसडर, क्योंकि वियना कन्वेंशन ऑन डिप्लोमेटिक एंड कॉन्सुलर रिलेशंस हमें इंटरनेशनल लॉ है, बैन अल-अक़वामी कवानीन है, अगर वो मुद्दई बनते हैं, क्रिमिनल केस फाइल करते हैं, फिर उनको ये भी चीज़ देखनी कि उनकी इम्यूनिटी जो है ही विल हैव टू फॉरगो। तो ये इसमें वहाँ का दफ्तर खारजा और हमारे दफ्तर खारजा ये तमाम तर चीज़ें देख रहे हैं कि इसकी क्या एक पॉसिबिलिटी बनाई जाए या किस तरह उसको देखा जाए, किस जाविये से देखा जाए, क्योंकि एक तो बड़ा हीनियस जो है ये तमाम तर इंसिडेंट था जो PTI के लोगों ने किया, क्योंकि उन्होंने साफ झंडे पहने हैं, वो नारे लगा रहे हैं। ये मुझे कहने में कोई शर्म नहीं है कि वो उनका ताल्लुक एक मखसूस सियासी जमात से है और वो उन्होंने ये घिनौना काम किया। आज ख्वाजा आसिफ के साथ हुआ, कल को मैं और आप बाहर जाएं, आपको भी वीडियोस वो मुंह पे कैमरा लगा के रखेंगे, मेरे भी मुंह पे लगा के रखेंगे, गालियां निकालेंगे और सिर्फ फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन या फ्रीडम ऑफ स्पीच के नाम पे, जो कि हर दुनिया पूरी में रेगुलेटेड है। जहां तक ये एक लास्ट में फाइनल बात ये जरूर कहूंगा, बहुत अफसोसनाक वाकया ख्वाजा साहब के साथ आज हुआ। देखें वो एक अपने पर्सनल दौरे पे हो सकते हैं और वो पब्लिक ट्रांसपोर्ट में है, वहाँ पे अगर माहौल ख़राब किया और पाकिस्तान की जो जगहसाई हो रही है, पाकिस्तान का नाम बदनाम हो रहा है, मैं यकीन करें आपको बता नहीं सकता कि वो सिर्फ और सिर्फ ऐसे अनासर की वजह से और ऐसे लोगों की वजह से हो रहा है कि हमें इतनी बुरी नज़र से और मनफी नज़र से देखा जाता है। अच्छा, फिर वो कहते हैं जी फिर रद्दअमल तो होगा ना। अब ये रद्दअमल वाली जो बात है, 9 में भी खान साहब ने खुद भी कहा था कि रद्दअमल तो होगा ना, अगर आप मुझे गिरफ्तार करेंगे तो रद्दअमल तो होगा। तो एक पॉइंट ऑफ व्यू जो झगड़ा साहब का है वो ये भी है कि जब आप इस तरह का होगा यहाँ पे पाकिस्तान में, फिर रद्दअमल होगा। देखिए मैं समझता हूँ कि बिल्कुल आपने ये कहा, देखें ये कहना चाह रहे हैं शायद कि एवरी एक्शन हैज़ अ रिएक्शन और एन इक्वल और ऑपोजिट रिएक्शन, मतलब यू नो व्हाटएवर यू कैन कॉल इट। लेकिन बात ये है आसमा मैन के आपने मुल्क का अगर नाम बदनाम करना है, पाकिस्तान के यू नो व्हाटएवर नोन पर्सनालिटी, कल को ये मिडिल ईस्ट UAE चले जाए, नून लीग के लोग, अगर मैं तो उसको कंडेम करूंगा अगर नून लीग के लोग इनको दो बुरे अल्फाज कहेंगे, तो अगर यहाँ पे होना शुरू हो जाए तो ये सिविल वॉर की तरफ पाकिस्तान इसी तरह ही बढ़ सकता है ना, और किस तरह से बढ़ेगा, एक जवाब देगा, आगे कब तक लोग बर्दाश्त करेंगे। मगर जो अब फाइनल कॉल की बात हो रही है, अलीमा खान साहिबा ने आज सुप्रीम कोर्ट के हवाले से कुछ भी, वो जरा सुनिएगा फिर बात करते हैं। 24 तारीख इमरान खान ने आज इस्लामाबाद के लिए फाइनल कॉल की तारीख दे दी है। फिर उन्होंने कहा है कि मैं अपने वकीलों को कहता हूं कि आप लोगों की जिम्मेदारी बनती है, आपकी ड्यूटी बनती है कि आप सुप्रीम कोर्ट के लिए आप आज आके खड़े हों सुप्रीम कोर्ट के बाहर। आपने इसके तहफ़्फ़ुज़ देना है, क्योंकि रूल ऑफ लॉ अगर सुप्रीम कोर्ट का ये अगर आप उस पर कब्जा कर लेंगे तो सारा जो जुडिशल सिस्टम है उसके नीचे बिल्कुल ज़मीन बोस हो जाएगा। सो इसका मतलब है कि अब जो होगा नवंबर 24 को एहतजाज वो सुप्रीम कोर्ट के बाहर होगा, लॉन्ग टर्म बुनियादों पे होगा, वापस नहीं जाया जाएगा। चंद साहब देखिए आसमा, मैं समझता हूँ कि PTI का जो डिस्कनेक्शन है ना, एहतजाज इनका हक है, लेकिन एहतजाज से पहले इनको अपने पोलिटिकल इत्तेहादियों के साथ, जिस तरह मौलाना आजकल या आम ख्यालों के साथ या पोलिटिकल जमातों के साथ इनको एंगेज करना चाहिए था। बैठ के डायलॉग करते, बैठ के हो सकता है कि लोग इनके साथ एक आवाज़ मिलाते, एक स्टेबिलिटी की तरफ हम जाते। इनके मौक़िफ़ और हमारे मौक़िफ़ में थोड़ा बहुत फ़र्क है और हर पॉलिटिकल जमात जो डेमोक्रेसी पे बिलीव करती है, ये सब के मुतालबे हैं सर, उनके इलेक्शन होने चाहिए। 26वीं तरमीम के खिलाफ है, आपने 26वीं तरमीम की, आपसे कैसे वो बात करें? मैं बता 26वीं तरमीम पे भी मैं समझता हूँ कि PTI ने रजामंदी से करवाई है और जो हुई है, हमने मौलाना के ज़रिए इनको एंगेज किया है। मौलाना के साथ अगर ये लगाते हैं तो मैं हमने बिलावल साहब ने इनका शुक्रिया क्यों अदा किया था कि इन्होंने पार्टिसिपेट किया, एक अच्छे माहौल में हुई। ये तारीख बताएगी कि ठीक हुई या गलत हुई, ये सामने आ जाएगी कुछ दिनों तक बातें।
جو اس کا طریقہ کار تھا اس میں تیزی ہوئی یا غلطی ہوئی، یہ بھی ایک ڈیبیٹیبل ٹاپک ہے، اس پہ بھی ڈیبیٹ ہونی چاہیے. کوئی حرج نہیں سوسائٹی میں یا پارلیمان میں اس میں سمجھتا ہوں ترمیم کو ڈیبیٹ ہونی چاہیے تھی، مزید ڈیبیٹ ہونی چاہیے تھی. یہ ہے ہمارا اس پہ پوائنٹ، ڈسکشن ہو سکتی ہے، پلس مائنس پوائنٹ ہو سکتی ہے. اب رہ گئی بات دیکھیں ری ایکشن کا. میں سمجھتا ہوں کہ پی ٹی آئی ہو کوئی بھی، ہم ساری جماعتوں نے بھگتا ہے. اور آج میں سمجھتا ہوں ضیاء الحق دور سے لے کے مشرف دور یا آج اگر کوئی غلط ہو رہا ہے آج بھی، تو میں آج بھی کہوں گا اڈیالہ جیل کے باہر یہ کہہ رہے ہیں نا کہ دفعہ 144، میں سمجھتا ہوں یہ بالکل غلط ہوا ہے، بالکل کلیئر کہنا چاہیے غلط ہوا ہے. ہم جب اگر مگر کی بات کرتے ہیں، وجہ یہ کہ کئی تاریخ نہ دے دی جائے، تو تاریخ تو خان صاحب ویسے بھی دے سکتے ہیں. دیکھیں تاریخ دے نہ دے یہ کوئی طریقہ نہیں ہے کہ آپ کی جماعت کے لوگ اگر پہلے غلط کسی بھی جماعت کے جائے، میں سمجھتا ہوں پولیٹیکل کلاس، اور یہ کہتے ہیں نا کہ پی ٹی آئی ذمہ دار نہیں ہے، میں کہتا ہوں یہ ذمہ دار ہیں. آج جو جمہوریت کمزور ہوئی ہے، آج جو کچھ ہو رہا ہے، اس کی پی ٹی آئی بالکل ذمہ دار ہے. میں جھگڑا صاحب کہیں ہماری میٹنگز میں اکٹھے ہوئے ہیں، یہ جانتے ہیں میرے موقف کو. میں یقین کریں آج بھی میں سمجھتا ہوں اگر جتنی پیپل پارٹی نے 2008 سے 13 میں بی بی کی شہادت کے بعد ہم نے سپرمیسی یا پارلیمنٹ یا سیولین سپرمیسی یا دوسرے جو اداروں کو کتنا پیچھے کیا تھا. اب جب اس وقت آپ نے ایسا ایک 1 پیج کے چکر میں، ایک حکومت بنانے کے چکر میں، لیجسلیشن کرنے کے چکروں میں آپ نے اسٹیبلشمنٹ کو یا دوسرے اداروں کو یا ثاقب نثار کو جس طرح استعمال کیا، وہ چلتے چلتے ایک پیرامیٹر بن گیا نا، اپنی سپیس سے چیزیں باہر آ گئیں. اب ان کو طریقے کے ساتھ آپ انگیج کر کے ڈائلاگ کر کے ہر کسی کو آپ واپس بھیج سکتے ہیں. لڑائی سے چیزیں نہیں واپس جاتی. لڑائی سے تو پھر دیکھیں نا، بی بی کی شہادت کے بعد بھی ہم نے ڈائلاگ کیا. بی بی کی شہادت کے بعد بھی چودھری پرویز لائی کو حکومت میں 5 سال پورے کرنے تھے. 18ویں ترمیم بڑا ٹارگٹ تھا، صوبوں کو خود مختاری بڑا ٹارگٹ. یہ فائنانس منسٹر رہے، ان کو پتہ ہے 18ویں ترمیم کے اثرات کیا ہوئے. تو میں سمجھتا ہوں اب بھی بڑا ٹارگٹ اس ملک کا بڑا مقصد کیا ہے کہ یہاں جمہوریت مضبوط ہو. تو جمہوریت لڑائی جھگڑوں سے کیسے مضبوط ہو سکتی ہے؟ احتجاج سے نہیں ہو. اگر ہم آپس میں لڑتے رہیں گے، یقین جانے دوسرے فریقوں کو فائدہ ہو رہا ہے، جن کا ہم ڈرتے ہوئے نام بھی نہیں لے سکتے، جن کو ہم کہہ بھی کچھ نہیں سکتے، جن کو ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم ڈائلاگ ڈائریکٹ ان کے ساتھ ہی کریں گے، جب آپ دا کیمرہ ہوتے ہیں گالیاں بھی ان کو دے رہے ہوتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ ایک ایماندارانہ تجزیہ کرنا چاہیے. ایماندارانہ پارٹی یا پی ایم ایل عالمہ بہن، یہ ہم اپنے آپ کو فریب میں ڈالنے والی بات ہے. یہ میں سمجھتا ہوں غلط، میں سخت لفظ نہیں بولنا چاہتا. تو یہ اپنے آپ کو دھوکہ دینے والی بات ہے. ٹھیک، جب تک ہم آپس میں بیٹھ کے ڈائلاگ نہیں کریں گے تب تک بات نہیں آگے بڑھے گی. مگر اب جو میں اب دوبارہ آتی ہوں اس پہ، جو علیمہ خان صاحبہ کہہ رہی ہیں، وہ کہہ رہی ہے سپریم کورٹ کے باہر آپ بیٹھ جائیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کا جو فوکس ہے وہ اب سپریم کورٹ ہے موجودہ. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ 26ویں ترمیم تو کینسل کرنا چاہتے ہیں، لیکن نئے چیف جسٹس کے اوپر، کانسٹیٹیوشنل بینچ کے سربراہ کے اوپر پریشر بھی بلڈ اپ کر رہے ہیں کہ اگر آپ ہمارے ساتھ نہیں تو ہم یہ کریں، احتجاج کریں گے اور باہر بیٹھیں گے. پبلک پریشر تو لیجٹمیٹ ہے. میری تو ریکویسٹ جو ہے وہ ان کو بھی یہ ہوگی، کافی سارے پوائنٹس ہو گئے، کہ میری تو ریکویسٹ سب سے پہلے پبلک کو ہوگی کہ پرامن طریقے سے، اب ڈس ریگارڈ کریں جس نے سخت الفاظ استعمال کیے، پرامن طریقے سے اس پاکستان کے لیے کھڑا ہونا، پروٹیسٹ کرنا، باہر سڑک پہ نکلنا جو ہمیں چاہیے ایز کامن سٹیزنز. فارگیٹ کہ میں پی ٹی آئی میں ہوں، وہ ہمارا حق بھی ہے، وہ ہمارا فرض بھی ہے. ہم مگر یہ صرف احتجاج سے ہوگا. احتجاج سے کیوں ہوگا میں آپ کو بتا دوں. احتجاج سے اس لیے ہوگا کہ جو قانونی راستے تھے وہ تو آپ نے 26ویں ترمیم اور اس کے بعد قانون سازی کے بعد جو ہے وہ ختم کر دی. یعنی جو سپریم کورٹ سے آپ کی توقعات تھیں وہ ختم ہو گئی. دنیا کا کوئی سپریم کورٹ بٹھا دیں جہاں the chief justice is sitting twiddling his thumbs، اور ایک کانسٹیٹیوشنل بینچ بیٹھا ہوا ہے جس میں جو ججز سلیکٹ کیے ہیں ایفیکٹولی گورنمنٹ یا گورنمنٹ الائن ممبرز نے کیے، جو ایک اس کا سربراہ سجیسٹ ہوا ہے دی اونلی جوڈیشل ممبر جس نے اس کو ووٹ دیا ہے وہ خود ہے. He is one of the few judges in history. مطلب پی ٹی آئی کی خواہشات کے مطابق چاہیے جو کہ انٹروین کرے، جو قانون کو دوبارہ آئین کو لکھے، ایسا کوئی چیف جسٹس چاہیے. ہمیں ایک انڈیپینڈنٹ کورٹ چاہیے،
इंडिपेंडेंट से मुराद क्या है सर? आपसे आपकी इंडिपेंडेंट से मुराद तहरीक इंसाफ साकिब निसार को तो पीपल्स पार्टी ने सपोर्ट किया था जब वो नवाज शरीफ के खिलाफ फैसले दे रहा था ना। इन द सेम वे जैसे इफ्तिखार चौधरी जब पीपल्स पार्टी के खिलाफ फैसले दे रहा था तो मुस्लिम लीग ने सपोर्ट किया था। देखिए कन्वीनियंस की सियासत जो है वो एक साइड तो इसका मतलब ये कि तेरा जज मेरा जज हुई ना बात, तो ये हुई बात। देखें ना याया अफरीदी हमारा जज है, 8-5 में वो 8 में नहीं था। ना मंसूर अली शाह हमारा जज है, क्योंकि जब इमरान खान को निकालना था या जब प्रोविंशियल इलेक्शंस की बात थी तो आई एम सॉरी बट मंसूर अली शाह डिड नॉट टेक द स्टांस के प्रोविंशियल इलेक्शंस जो है वो टाइम पे होने चाहिए। मगर अब तो खान साहब ने कहा था वो आएंगे, उनकी देखिए अभी तक जब हर कोई सीनियरिटी की बात कर रहा था, क्यों कर रहा था? वो इसीलिए कर रहा था क्योंकि जो 26वीं तरमीम है और जो ये प्रोसेस है उसने अनफॉर्चुनेटली दिखा दिया कि हमारी पार्लियामेंट या हमारी पार्लियामेंट के पीछे जो कुव्वतें होती हैं जो पार्लियामेंट को ट्विस्ट कर रही होती हैं, वो जब उनके पास डिस्क्रेशन होगी तो वो डिस्क्रेशन गलत इस्तेमाल करेंगे। में तो मौलाना के जरिए आपकी सारी बातें मानी गई। कल मैं बल्कि आज सुबह मैं कामरान मुर्तजा साहब को सुन रहा था, डिबेट इस बात पे हो रही थी उनकी और अली जफर साहब की कल किसी प्रोग्राम पे कि देखिए हर केस में अभी जो है वो डिबेट हो रहा है कि आईनी बेंच में जाएगा वो तो अभी होगा। कामरान मुर्तजा साहब ने कहा, कामरान मुर्तजा लेट्स बी क्लियर, जेयूआई का अभी लीगल विजिट का क्या स्टांस है कि जी ये तरमीम जो है जितनी इसमें से हम पॉइजन निकाल सकते थे वो हमने निकाल दी, बाकी ये पास इन्होंने करना था। वो खुद कह रहे थे कि इसकी वजह से सुप्रीम कोर्ट का काम जो है वो मजीद आहिस्ता होगा, मजीद कंट्रोवर्शियल होगा। सो लेट्स कॉल अ फैक्ट। ये अगर हम सुप्रीम कोर्ट फिलहाल डिसाइड नहीं कर सकता, देखिए आज मुझे ये बता दें कि जो रिजर्व सीट्स का फैसला बता दें क्यों इंप्लीमेंट नहीं हो रहा। जब तक कोई बेंच उसको ना सुने वो इन द फील्ड है, क्यों इंप्लीमेंट नहीं हो रहा? कौन सुप्रीम कोर्ट में कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच में कौन इसको जो है वो इंप्लीमेंट करे? देखिए ये बात वही है कि बड़े अच्छे जज मंसूर अली शाह साहब, लेकिन उनको मुतनाज़ा बनाने वाले कौन थे? ये पीटीआई थी, उनको मुतनाज़ा बनाया। हो सकता है पीटीआई ने कैसे मुतनाज़ा बनाया? आपने देखें आपके तमाम तर लीडर्स टीवियों पे आके इवन अदरवाइज थ्रू प्रेस कॉन्फ्रेंसेस वो बार बार कहते रहे, इवन खान साहब ने भी कहा कि वो आ जाएंगे, तो आपकी वहां से मीडिया रिपोर्ट करता था कि वो आ जाएंगे। तो ये देखिए मैंने तो वैसे तारीख में एक ही जज देखा है जिसने किसी सियासतदान से बात की है और पकड़ा किया है, और वो था जस्टिस कयूम और शहबाज शरीफ। कोई और मिसाल नहीं, वो मिसालें हैं, कई ट्रकों वाली सरकारें भी थी, वो भी थी, और उसके अलावा आपके सामने साकिब निसार साहब खुद मौजूद हैं, मतलब ये इजाजुल एहसन साहब मौजूद हैं जो पूरा एक डेथ स्क्वाड था, वो आपके सामने मौजूद है, जिन्होंने मियाँ साहब को पानामा के बजाय एकामा पे निकाला और कहा कि पिटीशन ले आए। आप लोग भी खड़े खड़े जाके पिटीशंस आप लोगों ने दी, आप लोगों ने कहा छोड़ें धरना और पिटीशन लेके जाते हैं, और फिर किस तरह एक इलेक्टेड वजीर आज़म को पूरी तरह जो है बाल की तरह निकाल के आप लोगों ने पूरे सिस्टम से बाहर फेंक दिया। मतलब ये लेट्स कॉल ए स्पेड। जहाँ पे आपने बात की रिजर्व सीट्स के हवाले से, उसकी तो किसी कानून और आइन में कोई ऐसी देयर इज नो प्रोविजन in the constitution or the law that actually lends any slight support to the फैसला जो डिसीजन आया जो उन्होंने कर दिया। मतलब पीटीआई उनके सामने नहीं, फरमाइश पे फिर पीटीआई को बुलाया गया कि आप भी आ जाएं। कंवल शोजब साहिबा थी, वो गई, उन्होंने भी एक पार्टी बनने की पिटीशन दे दी, गई सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल ने ना तो जमा कराई ना कोई और मामला किया। अब देखिए सुप्रीम कोर्ट के बाहर एहतजाज होगा, जो मैं बात समझी, हो सकता है मैं गलत हूं जी, सुप्रीम कोर्ट के बाहर करें, डी चौक पे करें, हुकूमत का मौक़िफ़ तो बिल्कुल क्लियर है और वाज़ेह है। और उसमें हकीम सनौला साहब ने पहले ही जो है वो माजून कह लें, नुस्खा कह लें, वो पहले एक या दो प्रोग्राम्स में बता दिया है कि इस दफ़ा कोई रियायत नहीं है। अगर रेट ऑफ द स्टेट चैलेंज होती है और इनकी तरफ से होती है, और ये फाइनल डू एंड डाई कॉल अगर इनकी है, इससे पहले दो तो डू एंड डाई कर चुके हैं, ये खुद केपी सवाल ये कि ये खुद बता दें कि सीएम साहब इस दफा क्या नोश फरमाना पसंद करेंगे, ये भी हमें बता दें कि पिछली दफा तो चाय की तलब होगी और चले गए, तो इस दफा तो वो कॉफी के लिए चले जाएंगे। अच्छा, अब ये मैं ब्रेक लेनी है
کہ کافی میں دیں گے آپ چرگا کھلائیں گے ان آپ کو کو. تو سی ایم کا ممنون ہونا چاہیے. جی ہم بالکل ان کے ممنون ہیں کہ شاید انہوں نے بیٹر سینس پریویل کی اور وہ واقعتاً چائے کے لیے یا اگر وہ نہ جاتے چائے کے لیے تو بہرحال کراؤڈ وہاں پہ تھا. آپ کے وقفے جانے سے پہلے دیکھیں حکومت نے جس طرح سی ایم کو انگیج کیا یا سی ایم نے حکومت کو انگیج کیا, اسی طرح اگر بڑے پکچر میں پی ٹی آئی کو انگیج کر لیں, بے شک سی ایم کے ذریعے ہی کر لیں. میں سمجھتا ہوں کہ اس ملک کو آگے لے کے چلنا چاہیے. میں سمجھتا ہوں ہو سکتا ہے انگیجمنٹ ہو کہیں کسی لیول پہ. دیکھیں ہم نے انگیج ان کو کتنی دفعہ بارہا دفعہ دعوت دی, آئیں سیاسی مسئلوں کا سیاسی حل نکالیں. کیا ہی بہتر ہوتا آج جو نہیں آسما مین انہوں نے کاش ہی کیا بہتر ہوتا کہ جو آج انہوں نے احتجاجی کمیٹی بنائی ہے وہ مذاکراتی کمیٹی ہو جاتی. اور دیکھیں وہ مذاکراتی ہی سمجھیں, اب ان کو ریچ آؤٹ کریں. یس یہ دیکھیں نا آپ خان صاحب کی حکمت کو داد دیں آپ, اور وہ کیا چاہ رہے ہیں. انہوں نے کمیٹی جس کا نام ہمیں بتا دیں اس کے ممبرز کون ہیں, اس کے ممبرز کو بتائے تھے کہ نہیں ہم کسی ریچ آؤٹ کریں. دیکھیں حکومت کو میں سمجھتا ہوں اسی کمیٹی کے ساتھ مذاکرات کرنے چاہیے. یہ بڑی پتے کی بات ہے ویسے. اچھا میں نے بریک لینی ہے, بریک کے بعد ہم وائی 24 نومبر چیمپئنز ٹرافی پاکستان میں ہونی ہے, اور پہلے سے ہی ایک بہت بڑا قضیہ جو ہے وہ شروع ہو چکا ہے. ہندوستان اپنی ٹیم یہاں نہیں بھیج رہا, پاکستان فائٹ آؤٹ کرے گا اس کو. لیکن کیا یہ ڈیٹس جو ہیں, ظاہر ہے کہ آگے فروری میں جب بھی اس کی ڈیٹ ہے, اس سے پہلے یہ ہو جانا امن و امان کے لیے ایک بڑا سیریس تھریٹ ہوگا. کیا واقعی حکومت انگیج کرے گی اس احتجاجی کمیٹی کو, مذاکراتی کمیٹی بنا سکتی ہے؟ بریک کے بعد اس پہ بات کریں. ویلکم بیک. ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. جھگڑا صاحب, یہ جو ایک ڈیٹ آئی ہے اس کو کہا جا رہا ہے ڈیسپریشن بھی ہے, اور خان صاحب نے پرسوں جب میڈیا سے بات کی تو انہوں نے کہا کہ وہ ثوابی والے جلسے سے بالکل خوش نہیں ہیں, تو کافی وہ مایوس ہے. کیا یہ واقعی ڈیسپریشن میں ڈیٹ انہوں نے دی ہے, یا ان کو لگ رہا ہے کہ بس یہ ڈیٹس بہت امپورٹنٹ ہیں اور اس کو مد نظر رکھیں گے تو کچھ بات بن جائے گی؟ نہیں, میرے خیال میں کسی ایک ڈیٹ کی بات نہیں ہے. یہ ضرور ہے کہ دیکھیں 8 فروری کو الیکشن ہوا تھا. 8 فروری سے پہلے جتنا کچھ برداشت کیا تھا, 8 فروری اس ملک کے لیے ایک موقع تھا کہ وہ ریسیٹ کرے. 8 فروری کے بعد یہ سمجھنے کے بجائے کہ اتنی زیادہ پری پول ریگنگ اور بروٹ فورس کے استعمال کے باوجود عوام نے اس بیانیے کو ریجیکٹ کر دیا, اور پہلی بار اس طریقے سے ریجیکٹ کیا ہے. The state decided to double down. اور اس کا آخری نتیجہ یہ 26ویں آئینی ترمیم ہے. تو اس کے بعد تو 2 راستے ہیں. ایک راستہ ہے کہ اس کو ایکسیپٹ کر لیں, لیکن آسما یہ میں آپ کو گارنٹی کرتا ہوں اس کو ایکسیپٹ کرنا آپ کے لیے, میرے لیے, چند صاحب کے لیے, ایون عقیل ملک کے لیے اچھا نہیں ہے. That is not a Pakistan anyone wants to live in. The other one is جتنی بھی جان ہو, بٹ ایک پرامن تحریک اپنی غلطیاں سیکھ کے ہم چلائیں until the day we are successful, کیونکہ ہر کرائسس میں ایک اپرچونٹی ہوتی ہے. اس تحریک کے بعد بھی تو ڈائیلاگ ہی ہوگا نا, ہوگا, لیکن جنگ کے بعد مجھے یہ بتائیں یہ کورٹ میں بھی سالو ہو سکتا تھا, لیکن آپ ججز ہو سکتا تھا 26ویں ترمیم کے بعد نہیں ہو سکتا تھا. جب آپ میں مثال دیتا ہوں, چار ڈیمانڈز ہیں. 26ویں ترمیم کیوں؟ تاکہ عدلیہ آزاد ایڈ کر سکے. ایک اور چیز کورٹس میں, ٹریبیونلز میں سالو ہو سکتی تھی, الیکشن ریزلٹس. پٹیشن سے 225 دن ہو گئے, ابھی تک کوئی پٹیشن سنی نہیں گئی. عقیل صاحب میرے خیال میں پنڈی سے نوٹیفائی ہوئے, پنڈی سے کمشنر نے سارے ریزلٹس پہ جو ہے وہ کویسچن کیا. اس کے بعد ہم نے اس کمشنر کو نہیں دیکھا. عقیل صاحب کی سیٹ کی میں آج بات کر رہا تھا, میں نے 2 ریزلٹس دیکھے ہیں. عقیل صاحب کا آفیشل ریزلٹ دیکھا ہے, 12,000 ووٹ پہ جیتے. انہی پریزائڈنگ آفیسرز نے 344 فارمز ہمارے نارتھ پنجاب کے پریزیڈنٹ تیمور ملک کی والدہ کو دیے. ان کی میرے خیال میں 56,000 ووٹ کی لیڈ ہے. چلے میں عقیل صاحب پہ الزام نہیں لگاتا. یہ اگر وہ جو میں نے آپ کو آلٹرنیٹیو ریالٹی دی ہے اگر وہ سچ ہے تو یہ سارے پریزائڈنگ آفیسرز نے 2 سائن, کسی کو تو سالو کرنا چاہیے نا. اب اس میں سوری ایک سیکنڈ عقیل صاحب میں فنش کر دوں. میں نے کوشش کی ہے کہ آپ کو غلط طریقے سے آن دی اسپاٹ نہ ڈالوں, لیکن اگر یہ 2 ریزلٹس ہیں
हर आरओ के नाम पे 2-2 फॉर्म्स हैं, 2 घंटे नहीं लगेंगे ये डिटरमिन करने के लिए कि रियलिटी मुतालबात रखे हैं उसमें ये कहीं नहीं है कि इलेक्शन करें। ये है उसमें पब्लिक मैंडेट की रिटर्न। तीसरा मुतालबा देखिए, ऑब्वियसली ये बुनियादी एक मुतालबा है, अगर हम ये ठीक कर दें, आप ट्रूथ एंड रिकंसिलिएशन कर दें। मैं आपको ये थोड़ा सा बता दूं, देखिए रिजर्वेशंस हमारी इनसे ज्यादा थी 2018 के इलेक्शन में, बट लेट्स नॉट ड्वेल इन 18 है नहीं ना, अभी 24 पे ही आ जाएं। 24 की मैं हालत आपको बता दूं कि आपके स्वात का जो मुराद सईद का हल्का है, पीटीआई के लोगों ने मुझे बताया, कहते हैं ये 45-47 तो खुदा की कसम आप भूल जाएंगे, जो जिस तरह की धड़ल्ले के साथ इन्होंने वहां पे इतनी धांधली की है वहां पे आरओज के फॉर्म्स को तो छोड़ें, आप सिर्फ और सिर्फ वो काउंटर फॉइल्स देख लें, वहां पे ना तो लोगों के अंगूठे लगे हैं और वो वेरीफाई ही नहीं हो सकते। एंड दिस इज जस्ट वन कंस्टिट्यूएंसी स्वात के अंदर। मौलाना साहब की रिजर्वेशंस, अब जहां पे हुकूमत है वहां पे फिर नाम नहीं लेंगे। मैं तो कहता हूं कि NA1 से शुरू करें, ऑल द वे पूरा केपी आ जाएं, और वहां पे जब आ जाएं, मौलाना साहब की रिजर्वेशंस हैं, ANP की रिजर्वेशंस हैं, हमारी रिजर्वेशंस हैं, पीपल्स पार्टी की रिजर्वेशंस हैं, मतलब वहां पे अगर रिजर्वेशन तो ये बैठी है नहीं, मैं वैसे एक बात मैं आपको बात करूं, सच्चा वाकया सुनाता हूं, करा लें तो दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। एक पेशकश भाई, मैं आपको सच्चा वाकया सुनाता हूं, आप मुझे पता है, मेरी बात सुने, एक पेशकश अकील साहब का हल्का खोल दें, मैं इफेक्टिव मेरा ना खोलें, मेरा खोलें में जो हल्का चाहते हैं दोनों सूबे में तो बिल्कुल जो हल्का चाहते हैं, फिर आप क्यों हारे? अच्छा, 2 वाकयात आपको सुनाता हूं। ये आप वाकयात मेरे सुनने हैं, ये भी मैं बता, हाँ, क्यों आप हारे? चंद साहब ने भी कहा, मेरी तारीफ की, अकील साहब ने भी की कि आप मॉडरेट हैं। इस मुल्क में जो सियासत की जो मार्केट लगी है ना, उसमें अभी मॉडरेट्स और हॉक्स पे आपको पसंदीदा या नापसंदीदा नहीं दिखाई देता। नहीं, अवाम ने तो आपको वोट दिए ना, क्योंकि आप मॉडरेट हो सकते हैं, लेकिन अगर आप में लचक ना हो ना, तो शायद जो है वो जो मंडी है सियासत की, उसमें आपकी एक्सेप्टेबिलिटी कम हो जाती है, इंक्लूडिंग पीटीआई। सारी बात कर रहे हैं हर पार्टी। अच्छा, मैं आपको ये कहते हैं ना, मेरे भाई ने शुरू में कहा था कि पीटीआई इन हालात की जिम्मेदार नहीं है। अब चीफ इलेक्शन कमिश्नर लगने की बारी आई ना, इरफान कादर साहब का नाम आया पीपल पार्टी की तरफ से, फजल अब्बास मेकन साहब का नाम आया और नाम आए। फजल अब्बास मेकन साहब को जनरल फैज़ ने अप्रोच किया, हुकूमत की तरफ से नाम आया उनका, फजल अब्बास मेकन रिटायर्ड DMG ऑफिसर है, ये रिकॉर्ड मैं पब्लिक के सामने बात कर रहा हूँ। तो हुकूमत की तरफ से अपोजिशन भी, नून लीग भी, पीपल पार्टी ने कहा ये ठीक है, मैं नाम कबूल होगा। जनरल फैज़ ने उनको अप्रोच किया कि हमारे कुछ मुतालबात हैं, हमारी कोई ज़रूरतें हैं, उन्होंने कहा मैं तो फ्री एंड फेयर चलूँगा। हुकूमत ने खुद नाम विड्रॉ कर लिया। अब जो मौजूदा चीफ इलेक्शन कमिश्नर राजा सिकंदर सुल्तान राय साहब मेरे भाई हैं, मेरे इलाके के हैं, मेरा और उनका हल्का एक ही है। ये नाम पहले इनकी नौकरी की एक्सटेंशन शेख रशीद साहब ने लेटर लिखा कि इनको एज ए सेक्रेटरी एक्सटेंड कर दें। फिर सारी कैबिनेट आप तारीफें करते थे बैठ के, मैं फिर इनको, फिर वो बुरे हो गए। फिर खान साहब ने खुद आउट ऑफ द वे जनरल फैज के कहने पे लगाया। मैं ऑन द रिकॉर्ड कह रहा हूँ, झूठे पे अल्लाह की लानत हो। तो फिर जब आप खुद अपने बंदे लगाते रहे, दूसरी तरफ आपको पता है जब बाबर स्टार और जहांगीरी लग रहे थे तो उस वक्त पीटीआई ने मुखालफत की थी। मैंने खान साहब को कहा, खान साहब अच्छे जज लगने दें, कल को आपके काम आएंगे। अरे ये हमारे खिलाफ लिखता है, आपको नहीं पता। ये सारी कैबिनेट बोलते कोई नहीं थे, बड़े बड़े नामवर ये बिठाए मेरे सामने, मैं बोलता हूँ, कौन बोलता था उनके सामने, बात ही नहीं की। फिर पार्लियामानी कमेटी में जाकर अली मोहम्मद को कहा जाओ मुखालफत करो जाके। ये होता है, अच्छे लोग अपॉइंट करेंगे, आगे जाके आपको वही काम आएंगे, वरना जो ऑनेस्ट लोग और होंगे वो फेयर काम मॉडल को हम भुगतेंगे, और ये हम सारे भुगत रहे हैं। मैं बात करूं, मेरा भाई इसलिए जिम्मेदार आप हैं, ये ना कि आप जिम्मेदार नहीं है, जिम्मेदारी से आप बरी नहीं हो सकते। मैं ओपनली कह रहा हूं, हमने अपनी गलती सीखी। ये क्लास को एक सेकंड मुतालबात क्या थे कि मतलब हमारी मर्जी, ये जो फॉर्म 40 ये मॉडल, ये देखे ना, ये पैरामीटर तो तैयार था ना। अगर तस्वीर दूसरी तरफ होती, यही फॉर्म 47 इनको मिल जाना था।
اب یہ ان کو مل گیا, یہ زیادہ ہوشیار نکلے قیوم ماڈل جو ہے, تو یہ ثاقب نثار ماڈل فری ہو گیا, فیل ہو گیا, قیوم ماڈل کامیاب ہو گیا. سمپل سی بات ہے. یہ وہ کہتے ہیں نا سانچا, وہ کیا کہتے ہیں, سانچا ایک ہی تھا, سانچا تیار تھا, صرف نام فرق آ گیا, تیمور جھگڑے کی جگہ اور نام آ گیا. سنا یہ کہ سانچا تیار تھا, یہ ریالٹی ہے اس سسٹم کی. اس امام میں ہم سب ایک جیسے. میری بھائی سنیں, پھر بھی میں سمجھتا ہوں بات چیت کر کے آگے چلنے, ورنہ قوم کو بے وقوف نہ بنا. لائٹر نوٹ سنا یہ ہے کہ واشنگٹن ڈی سی میں کاملا ہارس کی ٹیم یہ کہہ رہی ہے کہ کاش کے راجہ صاحب ہوتے تو نہ $1 بلین الیکشن پہ جو ہے وہ سپینڈ کرنے پڑتے, اور شاید جو ہے وہ ابھی بائیڈن ایڈمنسٹریشن جو ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ سارا الیکشن جیت کے بھی ہار جاتا. اچھا, یہ تو اب آپ نے خواہش کا اظہار تیمور بھائی ابھی بھی ہاؤس ان آرڈر کریں. وہی ابھی چند صاحب نے بتایا آپ نے لگائے کیسے, ابھی انہوں نے بتایا آپ نے میکن صاحب کے اوپر خان صاحب مان چکے, کیسے ہٹوائے. خان صاحب مان چکے. دیکھیں یہ تو اب نہیں, مگر اب مان چکے, اگر ابھی ان کے لیے سسٹم بن رہا ہوتا تو اب کیا حال ہوتا. دیکھیں نا جھگڑا صاحب آخر 3.5 سال آپ کی حکومت کے یاد ہیں لوگوں کہ پوری کیبنٹ میں ان کو ایک آدمی نے مشورہ کیا دیا تھا, یہ بھی کبھی پوچھ لیجیے. نہیں آپ چند صاحب کی میں یہ بات, اور 2 جج جو آج لگے ان کو بھی شکر گزار ہونا چاہیے, بہت کریڈیبل ججز کے معاملے میں, الیکشن کمیشنر کے معاملے میں. میں چند میرے بڑے بھائی ہیں چند صاحب, میں ان کی بات سے بھی دیکھیں بساد احترام اختلاف کروں گا. یہ سوچ کے مت لگائیں کہ یہ بندہ ہمیں آگے جا کے فائدہ دے گا. نا میرٹ جو اچھا ہوگا وہ سب کو فائدہ, ملک کے فائدے میں, آپ کو فائدے کا مجھے دے گا. فیئر ہوگا, وہ فیئر بات کرے گا نا. وہ جرنلسٹ ہے, جج ہے, جو بھی ہے وہ فیئر بات کرے گا. سسٹم کی ان خرابیوں کی وجہ سے ہمیں لوگ گالیاں پڑتی ہیں. یہ جو گالیاں پڑتی ہیں نا ہمیں ان خرابیوں کی وجہ سے پڑتی ہیں, اور بھگت ہم سب رہے ہیں. وہ بیچارے خواجہ صاحب نے بھگت لیا. اب جس طرح مریم بی بی ذاتی پروگرام پہ گئی, اللہ ان کو صحت دے, وہ اب چیف سیکرٹری کا کیا کام تھا باؤنسر مان کے سامنے کھڑے ہونا. سموگ آئی ہے, ملک کا ہے. اب یہ حالت ہے جب ایک ڈی ایم جی آفیسر, جب اتنا ٹاپ ملک کا صوبے کا جو مین آفیسر ہے, وہ سموگ کو چھوڑ کے ذاتی چھٹی پہ جا کے چیف منسٹر کا باؤنسر بن گئے. یہ لوگوں کو ناپسند ہے یہ چیزیں. لوگ اس وجہ سے ہم سے نفرت کرتے ہیں. ہم سارے وکٹم ہیں. میں اس چیز سے اختلاف کرتا ہوں بساد احترام. آفیشل باؤنسر, ذاتی باؤنسر نہ دیکھیں, یہ ایسی بات نہیں. میں ذاتی باؤنسر نہیں کیا. چیف سیکرٹری ہیں, وہ گئے ہیں, وہ کس لیے گئے ہیں؟ کام کیا عوام کے کام رک جائیں پیچھے؟ نہیں کیوں گئے؟ وہ اپنے اگر علاج کے لیے گئی ہیں. چیف سیکرٹری اس میں اعتراض نہیں, وہ ذاتی دورہ تھا. دیکھیں چیف سیکرٹری کا کیا کام تھا؟ چیف سیکرٹری کو اگر وہ ساتھ لے کے گئی ہیں نہیں لے کے گئی, نہیں لے کے گئی, وہ پہلے کا گیا ہوا ہے. دیکھیں اگر یہ تو آپ کی اطلاع ہے. ہاں میری اطلاع وہ پہلے کا گیا. میری اطلاع میں نہیں ہے, میں اس لیے آج اخبار میں آیا تھا کہ وہ ہفتے کی چھٹی پہ پرسنل چھٹی پہ گیا تھا, وہاں سے وہ جنیوا گیا ہے. اور تو اس کو لیکن عوام کو یہ چیزیں ناپسند ہیں. میں خود اگر میں بھی کروں گا یہ غلط ہے. یہ اچھے 2 دن پہلے نہیں ہے. آئی مین یہ اگر آپ کی گورنمنٹ میں اس طرح کے لوگ ہوں گے, ابھی کسی نے, فواد چوہدری صاحب نے ریٹ بھی دائر کر دی ہے کہ طیارے کے کہاں گئے, سرکاری اخراجات پہ وہ گئے ہیں یا نہیں گئے ہیں. رائٹ ٹو انفارمیشن, وہ رائٹ ٹو انفارمیشن ہے, وہ لیں بالکل, تفصیلات ان کے سامنے آ جائیں گی. کیوں ان کو ذاتی جہاز لے کے جانا پڑا, مذاکراتی اس کے اوپر آتے ہیں. مذاکراتی میں بالکل اس پہ دیکھیں, ہم نے ڈے 1 سے, روز اول سے ان کو مذاکرات کی پیشش کی ہے. یہ اچھی بات ہے. یہ انہوں نے ایک احتجاج کے لیے کمیٹی بنائی. ہم ایز گورنمنٹ بالکل اس سے انگیج کریں گے. ویل اسپیک سم سینس انٹو دیم کہ بھائی انتشار پھیلانا یا ٹیکنگ ٹو دی اسٹریٹس از نو آنسر. آپ اگر اس کمیٹی میں, اسپیشل کمیٹی میں آ کے بیٹھ سکتے ہیں, آئینی ترمیم کے اوپر بات کر سکتے ہیں. اور اب یہ کہتے ہیں کہ دیکھیں سب سے مزے کا خیز بات اسما بہن یہ ہے, 26ویں آئینی ترمیم کو انڈو کریں. کیوں انڈو کریں جی؟ آپ وہاں پہ کمیٹی میں بیٹھے, آپ نے کہا آئینی کورٹ نہیں بنے گا, آئینی بینچ بنائے, وہ بن گیا. مولانا صاحب کے ساتھ ملاقاتیں کی, شب و روز ملاقاتیں کرتے رہے, پھر ان سے بات چیت کرتے رہے, ان کے گھر کے باہر کھڑے ہو کے پریس کانفرنس بھی کی گئی. کہا ہمیں اس سے مسئلہ کوئی نہیں ہے. بیرسٹر غور ان کو آپ ڈینائی کریں یا ریفیوٹ کریں اس چیز کو, ان کے کلیم کو, کہ وہ کہتے ہیں ہمیں مسئلہ ایسا تو نہیں ہے 26ویں آئینی ترمیم سے, لیکن کیونکہ ہماری پالیسی, ہم نے ووٹ نہیں کرنا. پھر اسپیشل پارلیمانی کمیٹی میں ان کے جو ممبران ہیں وہ نہیں جاتے. پروپورشنالٹی پرنسپل کے اوپر جن جج صاحبان کو, تینوں کو کنسیڈر کر کے, جس کو ایک کو ریکمینڈ کرنا تھا, لیکن
उसके साथ ही अगले दिन केस लगता है और वहाँ पे पेश हो जाते हैं सुप्रीम कोर्ट में, कहते हैं क्योंकि अब आईनी तरमीम हो चुकी है तो इसका इफेक्ट इस पे आता है, इसलिए अभी आईनी बेंच को सुनने दें। इसी तरह फिर लास्ट इसकी कड़ी ये होती है कि जब नाम स्पीकर साहब मांगते हैं कि जी आप JCP में बैठने के लिए जो है वो अपने नाम दे दें ऑपोजिशन से, फटाफट नाम चले जाते हैं जी, सेनेट से भी जाता है, नेशनल असेंबली से भी जाता है, और वहाँ पे बाकायदा बैठते भी हैं और वोटिंग भी करते हैं जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान में। अब सारे प्रोसीजर का फिर कहते हैं कि जी चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी साहब के साथ हमें कोई मसला नहीं है, लेकिन वो इस आईनी तरमीम के थ्रू आए हैं तो उनको ही अनडू कर देनी चाहिए और फुल कोर्ट बिठाना चाहिए। भाई क्यों बैठे? ये 13 जज मेरे जज से निकल के जो है वो हमें आईन और कानून के मुताबिक बहरहाल हुकूमत को कुछ पैरामीटर्स तो लेने पड़ेंगे CBMs, लेकिन ये जो PTI की अंदर की डिवाइड है, जैसे खबरें आ रही हैं कि अंदर ही लड़ाई हो रही है कि कुछ लोग कह रहे हैं कि हमें इस पे जाना चाहिए कि नहीं, क्योंकि ये हतमी कॉल है, फाइनल कॉल, क्या इसके बाद मतलब कोई कॉल नहीं होगी, लोग नहीं निकलेंगे। इससे पहले भी जो 5-6 हुए उसमें भी लोग नहीं आए थे, आपने देखा होगा, वो बहुत ज़्यादा बड़े उस तरह के एहतजाज नहीं थे। लेकिन ये अगर फेल हो गई तो क्या होगा और इख्तलाफ ख़त्म होंगे? नहीं, इंशाल्लाह देखें, मेरे ख्याल में जो फाइनल कॉल, द वे आई लुक एट इट इज़ कि हमने अपने डिमांड से पीछे नहीं हटना, कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना। जब हम पुरअमन एक प्रोटेस्ट करेंगे तो वो पुरअमन प्रोटेस्ट में फिर हम जो है वो किसी को जो है वो मार तो नहीं रहे ना। जब किसी को मार नहीं रहे तो वो दिन लगे, हफ्ता लगे, महीना लगे, जितना भी टाइम लगे, ये मैं आपको गारंटी करता हूँ कि इंशाल्लाह ये हम हार सकते नहीं है, ये हम हारेंगे नहीं, क्योंकि हक पे ये मैं किसी और की बात करता हूँ, ये बार बार हम जैसे जिस तरीके से कॉल होती है ना, वो होती है खूनी। नहीं आसमा, अनफॉर्चुनेटली हमारी सियासत में जो एक डायलॉग का आंसर है ना, उसमें आप जो है वो कि इफेक्टिवली आपने क्या करना है और क्या बोलना है, उसमें फ़र्क आ गया। लेकिन मैं आपको एक बात बताऊं जिसने मुझे बड़ा मुतासिर किया, क्योंकि हम अभी बात कर रहे थे कि 144 के तहत जो है वो 4 लोगों को इफेक्ट किया गया या कि ये गलत है। मार्टिन लूथर किंग वो लीडर थे जिनको बार बार अरेस्ट किया गया, जिन्होंने अमेरिका में सिविल राइट्स अफ्रीकन अमेरिकन के लिए, उनकी एक स्टेटमेंट है, जेल से ही उन्होंने लिखी थी, और मैं सिर्फ ये पढ़ देता हूं कि वन हैज अ लीगल एंड मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी टू ओबे जस्ट लॉज, वन हैज अ मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी नॉट टू ओबे अनजस्ट लॉज। कि जब आप कानून ऐसे बना देते हैं कि वो कानून जुल्म के लिए होगा, तो आपकी अखलाकी जिम्मेदारी ये है ठीक कि आप उसके अगेंस्ट उसके खिलाफ उठे। बिल्कुल, लेकिन अखलाकी जिम्मेदारी में भी अखलाकियात को टारगेट तो बता कानून को टारगेट बता दें कि आप कल को वही बुजदार, वही अमीन गंडापुर, वही साकब निसार वाला फार्मूला लाएंगे। मेरे जैसे लोग भी आपको एक हमारे साथ डिबेट करें ना, आप सोसाइटी के साथ, पॉलिटिकल जमातों के साथ बैठे, अल्टीमेटली आपका प्रोग्राम क्या है? अभी चंद साहब, आप एक तरफ IMF को गाली, फिर प्रोग्राम में जाना, एक तरफ असद उमर को स्टॉलवर्ट बनाना, फिर उसी को 6 महीने बाद हटा देना, एक तरफ सिकंदर सुल्तान को अपॉइंट करना, खुद दूसरी तरफ उसको गालियां देनी। गुड जज, गुड जर्नल, बैड जर्नल, आप अल्टीमेट टारगेट दें, एक आवाम को बताएं कि ये हमारा प्लान है, लोग आपको सुने सीरियसली। सही बात। अभी तो सिर्फ बहुत शुक्रिया सर। मैं जो वाइंड अप करना चाही थी वो चंद साहब ने किया, इसमें क्लैरिटी चाहिए। मेरा टाइम खत्म हो गया क्योंकि उन्होंने पूछा। अब ये इसमें अगले हफ्ते एक और बहस रख लेंगे। 1973 का वो आइन जो इनके लीडर ने बनाया था, लेकिन जिन्होंने खुद इम्प्लीमेंट नहीं किया। वो 18 में भी था। वो आपने जनरल फैज के हाथों दे दिया 1973 का। बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। नाजरीन, गुफ्तगू आपने सुनी, फैसला आपका।